पैनामा लीक्स पर सुप्रीम कोर्ट ने 1 नवंबर की तारीख दे दी। हुकूमत की वुज़रा कमेटी मुज़ाकरात के लिए तैयार। हुकूमती वुज़रा का पीटीआई पर जिहादी तंजीमों को धरने में लाने का इल्ज़ाम। पाकिस्तानी सियासत पर हर तरफ जी ब्रिगेड छाई रही, लेकिन क्या ये मुहज़्ज़ब सियासत है? और एक शख्स की 100 बीवियां। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। पैनामा लीक्स, धरना, लॉकडाउन, मुज़ाकरात, सियासी हल और अदालती समात, एक खबर जिस पर सबकी नज़र। सड़कों पर एहतजाज होगा या हुकूमत को तलाशी देनी पड़ेगी? पीटीआई और हुकूमत में तनाव के क्या नताइज निकलेंगे? सुप्रीम कोर्ट ने भी आज पैनामा पर समात की तारीख 1 नवंबर को कर दी है, यानी लॉकडाउन से एक दिन पहले। आज ही हुकूमत ने पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए लाहे अमल तय किया है। क्या इन सब में पीटीआई पर दबाव बढ़ रहा है? खान साहब तो कहते हैं कि अब मुज़ाकरात 2 नवंबर को ही होंगे, जब अवाम का सैलाब इस्लामाबाद पहुंचेगा। और नफ्सियाती मर्ज में मुब्तला शख्स को अदालत की जानिब से रियायत नहीं मिली और सजाए मौत कायम रखा। स्किज़ोफ्रेनिया क्या मर्ज है और इसमें मुब्तला शख्स पर फ़र्द जुर्म आयद करने पर पाकिस्तानी कानून क्या कहता है? और प्रोग्राम में बात करेंगे एक शादियों के शौकीन शख्स की भी, लेकिन शुरू करते हैं पहले टॉप स्टोरी से। पैनामा लीक्स और 2 नवंबर का इस्लामाबाद लॉकडाउन आजकल सियासत का महवर बना हुआ है। एक तरफ कप्तान अपने पावर शो के लिए शहर शहर मुतहरिक हैं, तो दूसरी तरफ हुकूमत सियासी हलकों में मुमकिन सियासी हल के लिए कोशां है। सुप्रीम कोर्ट में पैनामा लीक्स पर धरने से एक दिन पहले की समात के आगाज़ ने सियासी मंजरनामे को मज़ीद गरमा दिया है। तफसील इस रिपोर्ट में। एक तरफ पानामा लीक्स पर पीटीआई का तलाशी देने का शोर, तो दूसरी तरफ हुकूमत का पानामा लीक्स पर इस्लामाबाद लॉकडाउन को रुकवाने का दबाव। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट में भी पानामा लीक्स पर समात का आगाज मुल्की सियासत में एक नई हलचल करता दिखाई देता है। पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वजीर आज़म को नोटिस जारी किए जाने को अहम करार दिया है। बादशाह को कानून के नीचे लाने के लिए पहला कदम है, जबकि हुकूमत का कहना है कि वो तमाम सियासी प्लेटफॉर्म पर सामना करने के लिए तैयार है। ऐसे में दोनों जानिब से तुंदो तेज बयानात भी सुनने को मिले हैं। मियां नवाज शरीफ जो है हर सवाल का जवाब देने को तैयार है, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, नेशनल असेंबली हो, अदालत उज़्मा हो। सुप्रीम कोर्ट में पानामा लीक से मुतालिक मुतफरक दरख्वास्तों की समाअत के आगाज के बाद मुख्तलिफ हल्के पीटीआई के 2 नवंबर के एहतजाज को बिला जवाज करार दे रहे हैं और इमरान खान को इस मामले पर बंद गली में दाखिल होने से तशबीह दे रहे हैं, जबकि हुकूमत की तरफ से अपोजिशन समेत पीटीआई से इस मामले पर मुज़ाकरात की दावत का फैसला भी किया गया है। कप्तान खान और दीगर अपोजिशन जमातें हुकूमत को पानामा के मामले पर पहले ही गैर संजीदा करार दे चुकी हैं, जबकि हुकूमती अरकान का कहना है कि अब तो मामला आला अदलिया में चला गया है। अब फैसले तक धरना सियासत को खत्म किया जाए और पीटीआई के धरने में कलदम जमातों और मदरसों के अफराद को लाए जाने का इल्जाम भी आयद किया है, जबकि इमरान खान ने इन तमाम इल्जामात को बेबुनियाद करार दिया है और हुकूमत को बौखलाहट का शिकार करार दिया है। और अब ये जो नया इन्होंने शोशा छोड़ा है कि 2 नवंबर को जो बैंड तंजीमें उनके लोग आएंगे, शिरकत करेंगे, और ये तासुर ये दिया जा रहा है कि फौज करवा रही है 2 नवंबर। 2 नवंबर को अब 12 रोज रह गए हैं और सियासी दर्जा हरारत उरूज पर है। इमरान खान इस्लामाबाद को बंद करने का प्रोग्राम मुलतवी करते हैं या नहीं, और हुकूमत अवामी जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी नकलो हरकत को यकीनी बनाने के लिए पीटीआई से मुज़ाकरात समेत कोई ठोस कदम उठाती है या नहीं, यह मुल्की सियासत का एक मुश्किल पर्चा महसूस हो रहा है। एक तरफ इल्ज़ामात, दूसरी तरफ मुज़ाकरात, क्या चल रहा है? हुकूमत की क्या स्ट्रैटेजी है? इस पर हमारे साथ बात करने के लिए लाइन पर मौजूद है राना अफजल, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब वक्त देने का। तो ये जो जिहादी तंजीमों के साथ रवाबित, उनको शामिल करना इस धरने में, लॉकडाउन में, ये इल्ज़ामात कहाँ से आ रहे हैं? बहुत शुक्रिया। देखिए, इसकी जो बेसिक बुनियादी वजह ये है कि जो पिछला धरना 126 दिन का था, उसके अंदर आपको याद होगा कि इनका जब म्यूजिकल शो रात को ख़त्म होता था तो ये सब इनके लोग घरों को वापस चले जाते थे और धरने की जो रियल स्ट्रेंथ थी, ताकत थी धरने की, वो ताहिरुल कादरी साहब की लोग थे, जो धरने को बड़े मौसर तरीके से धरना देते थे और धरने को उन्होंने किसी हद तक कामयाब किया।
ये इनका सुबह सारा दिन वो जो उजाड़ पड़ा होता था और शाम के वक्त महफिल लगती थी, अब इनके पास मैन पावर नहीं है धरने की। और जब चेक किया गया कि अब ये धरना देना चाहते हैं तो मैन पावर कहाँ से आई, तो इंकशाफ हुआ कि ये अब ऐसी मदारिस को और उन लोगों को अप्रोच कर रहे हैं जो इनको ऐसे लोग दे दें कि जो आके बैठ जाएंगे और वहां पे इनकी स्ट्रेंथ शो करेंगे। तो वो लेकिन राणा साहब ये मेरे कुछ कोलीग्स ने उसके ऊपर इंफॉर्मेशन दी है। अच्छा, लेकिन राणा साहब इनके पास बंदे नहीं है, अब ये बंदे लेके आ रहे हैं दूसरी जगहों से। ठीक है, जो आपने कहा कि एक मिनट राणा साहब, जो जिस इंकशाफ की बात कर रहे हैं वो कहाँ से आया, जराए क्या हैं, और ये तो इल्जाम बना हुआ ना फिर। बिल्कुल, जिन्होंने कहा उनके पास डेफिनेटली इंफॉर्मेशन होगी। मैं तो इस वक्त फैसलाबाद में हूँ और इन चीज़ों को मॉनिटर किया जा रहा है कि ये अब क्या कर रहे हैं। ये लंदन भेजा इन्होंने, ताहिरुल कादरी साहब ने इनकार कर दिया और इनको वहाँ से सपोर्ट नहीं मिली, तो अब ये लोकल अरेंजमेंट्स देख रहे हैं कि इनको मैन पावर मिल जाए जो इस किस्म की हो कि जो इनके धरने को कामयाब कर दे। ठीक है, अब और आप दूसरी बात जो मुकम्मल कर रहे थे वो बताएं। एक तरफ तो अभी आपने कहा कि गैर संजीदा मुस्लिम लीग नून थी और ये लोग जो थे इल्जामात लगा रहे थे पनामा लीग से। देखिए, हम कभी भी गैर संजीदा नहीं थे। जो लॉ है उसके अंदर अगर पाकिस्तान से पैसा बाहर गया है तो उसके ऊपर अवेलेबल लॉ मौजूद है। 6 महीने इन्होंने जो इस्तेमाल किए वो इन्होंने टेलीविजन टॉक टाइम के लिए और एक प्रोपेगेंडा की मुहिम के लिए जानबूझ के किए। हमारे पे इल्जाम था, इन्होंने हमें अदालत में लेके जाना था। अब ये 6 महीने के बाद लेके गए हैं और हमने वेलकम किया है। मियां नवाज शरीफ ने बड़ी फराखदिली से स्टेटमेंट दिया और ये वहां पे हमारे साथ अब जो भी अब होगा कोर्ट में हम उसका जवाब देंगे। लेकिन अब इनको तो इनकी शिकायत थी कि हमें इंसाफ नहीं मिल रहा। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट जैसा इदारा इनकी समाअत कर रहा है, अब इनको धरने की क्या जरूरत पेश आई है। तो ये सारा जो इनका है मिशन, वो मिशन है प्रोपेगेंडा करना। अगला इलेक्शन इनको कोई कारकर्दगी दिखाने के लिए है नहीं। इनका ख्याल है कि ये हमारे लोगों को बदनाम करेंगे और उसकी वजह से ये कामयाब हो जाएंगे। मैं समझता हूं कि इनकी कामयाबी अपनी प्रोग्राम, अपनी डेवलपमेंट, अपनी अच्छे कारकर्दगी के ऊपर है जो इनके पास है नहीं। और इनको 20-25 ये जलसे जुलूस कर चुके हैं और ये उसका एक और जलसा होगा, वही पुरानी घिसी पिटी तकरीर होगी। ठीक है राणा साहब, मजीद सवालात हैं आपने। इस वक्त हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद यही जानने की कोशिश करेंगे मुज़ाकरात की बात, खबर जो है सच्ची है या नहीं। वेलकम बैक। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कुछ इल्ज़ामात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने लगाए हैं जो काफ़ी संगीन है पीटीआई पर। लेकिन अब बात करते हैं मुज़ाकरात की। राणा साहब, अभी कुछ पीपीपी के रहमान मलिक साहब ने ये कहा है कि कुछ बैकडोर टॉक्स मुज़ाकरात भी चल रहे हैं, इसमें कोई सदाकत है? देखिए, मैं समझता हूँ कि हमने पीटीआई से कांटेक्ट किया था 2 चीज़ों के लिए। एक तो उनकी जो रिक्वायरमेंट है स्पेस की कि वो कहाँ पे अपना जलसा या धरना करना चाहते हैं, और दूसरा उनके कितने लोग होंगे, क्या सिक्योरिटी की रिक्वायरमेंट्स होंगी। हमारे डिप्टी कमिश्नर, हमारे कमिश्नर ये इंफॉर्मेशन उनसे लेना चाह रहे हैं। और यकीनन जब अब वो कोर्ट में चले गए हैं तो कोई जवाब नहीं हम समझते कि मौजूद है कि अब वो इस किस्म की सियासत करें जिससे इस्लामाबाद के लोग डिस्टर्ब हों, जिससे गवर्नमेंट डिस्टर्ब हो। उनका मकसद तो हल हो रहा है, इंसाफ थर्ड पार्टी ने देना है और वो पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट है। तो अब लेट अस सी कि अगर उनके जहन में कोई सैनिटी प्रिवेल करती है और वो इसको। लेकिन आज जो बयान दिया अपना इमरान खान साहब ने कि जी हम फौज को जो है बैंड ऑर्गेनाइजेशंस का नाम लेके हम फौज को मुलव्वस कर रहे हैं। मैं समझता हूं कि जो मैंने परवेज रशीद साहब का क्लिप जो है थोड़ी देर पहले देखा, उन्होंने ये कहा गैर सियासी लोगों को इन्वॉल्व करना चाहते हैं। उन्होंने कोई इस किस्म की बात नहीं की, फौज का कोई जिक्र नहीं हुआ। अब ये इस किस्म की घटिया सियासत कर रहे हैं कि हमें हमारी और फौज के दरमियान में ये कोई दरार डालना चाहते हैं या कोई ऐसी इनका ख्याल है कि जी फौज के साथ इनका प्रॉब्लम हो तो पाकिस्तान में मार्शल लॉ लग जाएगा और जमहूरियत की बसात लपेट दी जाएगी। तो फौज इतनी, मैं समझता हूँ कि इतनी कम नजर नहीं है कि उनको ये नजर नहीं आ रहा कि ये इमरान खान किस किस्म की घटिया पॉलिटिक्स कर रहे हैं। तो हमारी तो हमेशा कोशिश हुई है कि मामलात को रिजॉल्व किया जाए, डिस्कशन में आए और पॉलिटिकल सोल्यूशन
ریزولوشن آئے. لیکن یہ انہوں نے آج جو بات کی ہے وہ بڑی قابل مذمت ہے. لیکن عمران خان صاحب نے یہ بھی ساتھ ساتھ کہا ہے کہ یہ جو الزامات لگے ہیں، کیونکہ مذاکرات کی تو ابھی آپ نے تصدیق نہیں کی، کہ آپ پاکستان مسلم لیگ نون بکلاہٹ کا شکار ہو گئے ہیں. مجھے بتائیں کہ ہم کون سی ہم نے ان کے 20 جلسے کرائے ہیں. ان 20 جلسوں کے اندر کوئی انہوں نے نیا ہمارے اوپر الزام نہیں لگایا. ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ان کی کوئی ایک خراش نہیں کسی بندے کے اوپر آئی. اور بہترین پولیس کے ایک جو لاسٹ جلسہ ان کا لاہور میں ہوا ہے اس کے اوپر 7,000 پولیس کی نفری تھی سیکیورٹی کے اوپر. اور اب یہ اسلام آباد میں شو کرنے جا رہے ہیں تو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اس سے بڑا شو ہوگا. 10,000 کی پولیس کی نفری اگر ان کے اوپر ہم سیکیورٹی کے اوپر لگائیں. آپ اخراجات دیکھیں, ہماری جو پریشانی ہے اس کو دیکھیں. ہم بکلاہٹ کا شکار بالکل نہیں ہیں. ہم ان کو یہ جو کہتے ہیں نا جمہوریت کا حسن ہے, ہم اس حسن کو اتنا انجوائے یہ کریں کہ عوام فیصلہ کریں کہ یہ جو حسن کا لبادہ لپیٹ کے یہ آ رہے ہیں کیا یہ واقعی حسین ہے. تو یہ ہم تو چاہ رہے ہیں ہم کہ یہ اپنے شو کریں اور عوام فیصلہ کریں کہ یہ پاکستان کے مفاد میں ہیں یا یہ ایک ایسا اممیچور سیاسی ڈرامہ ہے جو پاکستان کے عوام کو قابل قبول نہیں ہے اور بالخصوص اسلام آباد کے عوام کو قابل قبول نہیں ہے. رانا صاحب ساتھ ساتھ ابھی جو وارنٹ گرفتاری بھی جاری کیے گئے ہیں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے 2014 کا جو دھرنا تھا اور پھر اس کے بعد جو پارلیمنٹ اور پی ٹی وی پہ جو حملے تھے اس سلسلے میں, تو ٹائمنگ جو ہے کہ اب وارنٹ گرفتاری دوبارہ سے جاری ہوئے, یہ کیس تو چل رہا تھا, تھوڑی سی عجیب سی لگ رہی ہے. دیکھ لیں, میں سمجھتا ہوں کہ جو 2 تاریخ کو ان کا جلوس اور جلسہ ہے اور 2 تاریخ کو ان کو طلب کیا گیا ہے اور کئی عدالتوں میں سے یہ بھگوڑے ہیں, تو اب ٹائمنگز جو ہیں یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے. جوڈیشری ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے اور نہ ہی ہم یہ جو تاثر ہے کہ وہ اب چیزیں تو بہت ساری ان کی پینڈنگ ہے, 2-3 کورٹس میں انہوں نے پیش ہونا ہے. تو اگر ان کا دھرنا جو ہے 1 دن کا ہے تو وہ پھر تو واقعی وہ ڈیٹ کلیش ہوتی ہے. اگر یہ لمبے پروگرام سے آ رہے ہیں تو پھر تو بہت ساری اور چیزیں بھی ہوں گی ان کے دھرنے کے دوران. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں اب علی محمد صاحب بھی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, انہوں نے جوائن کیا ہے. بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. ہماری رانا افضل خان صاحب سے بات کافی تفصیل سے ہو رہی ہے. ظاہر ہے آج بھی کافی بیانات جو ہیں آپس میں ایکسچینج ہوئے, تبادلہ ہوا ہے. یہ جو بینڈ آرگنائزیشنز کی بات ہو رہی ہے, ان کا کہنا ہے کہ ذرائع ہیں, سورسز ہیں, اس لیے کیونکہ طاہر القادری صاحب اب آپ کے ساتھ نہیں ہیں تو آپ کو مین پاور کی ضرورت ہے. تو اس پہ کیا جواب ہے, کیا رد عمل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد. سب سے پہلے تو میں تھوڑی معذرت چاہوں گا, افغان ایک ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا اور ظاہر مہمانوں کا حق پہلے تو ان کے ساتھ بزی تھے. آج میں نے کہیں کوئی بیان ان کے دانیال عزیز صاحب کا سنا, وہ کہتے ہیں پتہ نہیں پی ٹی آئی کسی کو ٹریننگ دے رہی ہے اور وہ اسلحہ. میں تو ان کو کہتا ہوں ہمیں تو نہیں پتہ, کہیں آپ کے اپنے گھر میں تو نہیں ٹریننگ ہو رہی ہے, ہمیں بتا دیں پھر اپنے بندے میں واپس کر دیں اگر آپ کے پاس. دیکھیں یہ بالکل ہذیانی کیفیت کی گفتگو ہے. ایک چیز کا ہمیں لحاظ رکھنا چاہیے کہ ہم سب پاکستانی ہیں. ایک دوسرے پہ یہ کفر کے غدر کے یہ فتوے دینا بند کریں. جو اصل ایشوز ہیں ان پہ آئیں. جو میاں صاحب فرماتے تھے قومی اسمبلی میں ملک کا وزیر اعظم, ہی از ناٹ اے اسمال چیپ, ہی از دا پرائم منسٹر آف دا کنٹری, اور وہ پلیج کرتا ہے پورے ملک کے سامنے کہ میں اور میرا خاندان جو ہے وہ احتساب کے لیے حاضر ہیں. وہ اکثر ٹرکوں میں پیچھے لکھا ہوتا ہے نا کہ کبھی آؤ نا وزیر آباد, جگہ اور ٹائم کا نہیں پتا ہوتا. کیونکہ آپ کا موقف صاف ہے. میاں صاحب ہیز ناٹ ولنگلی گون فار اکاؤنٹیبلٹی, اور بالکل یہ بالکل جائز مطالبہ ہے. ڈریگڈ آؤٹ آف دی پی ایم ہاؤس ٹو بی اکاؤنٹیبل. سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہم ان کو لے کے گئے ہیں, ان کا اخلاقی فرض بنتا تھا. الیکشن کمیشن میں بھی چل رہا ہے, لاہور ہائی کورٹ میں بھی چل رہا ہے. ویسے میں ان سب چیزوں کو ریفیوٹ کرتا ہوں. یہ جو دانیال صاحب کر رہے ہیں وہ تو وزارت کے چکر میں کر رہے ہیں. یار اپنا رانا صاحب آپ تو ہمارے بڑے, دے دیں یہ اپنا دانیال صاحب کو وزارت. یہ کبھی مشرف صاحب سے وزارت مانگتے ہیں, کبھی آپ کے پاس اپنا کوئی بندہ نہیں ہے جو آپ کو ڈیفینڈ کر سکے. یہ دانیال تو آپ کے خلاف الزام لگاتا تھا کہ میاں صاحب پتہ نہیں کتنے ارب ڈالر کی انہوں نے چوری کی ہے. تو آپ کو یہی دانیال عزیز صاحب ملے. علی صاحب لیکن پھر اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے تو کچھ الزامات بھی عائد کی ہیں پینما سے ہٹ کر جو جائز مطالبہ ہے, اور یہ الزام تھا کہ اسرائیلی انڈین جوئش لابیز جو ہے کنسپیریسی ہے, فوج کے خلاف کنسپیریسی ہے. تو ظاہر ہے نون لیگ تو ریاکٹ کرے گی نا. دیکھیں ایک چیز ہے, آپ دیکھیے اپنی سیاست میں کبھی اپنے ملک یا اپنی فوج کو, اپنی اسٹریٹجک ایسٹس کو نقصان نہیں دینا چاہیے.
بڑا ہلا بلو بنا، سر المیدہ نے یہ کر دیا وہ کر دیا. دیکھیں وہ ہے ایک اخبار والا، ٹھیک ہے، وہ جرنلسٹ ہے، اس نے رپورٹ کر دی. اب اس میں گفتگو ہو سکتی ہے کہ کرنی چاہیے بھی تھی، وہ بات ہے نہیں، لیکن اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ میاں صاحب نے پی ایم ہاؤس سے وہ خبر لیک ہوئی، دنیا میں خبر کیا بنی؟ آپ کے فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی. تو یہ کبھی فوج کے خلاف، دیکھیں دنیا کو کیا میسج دیا میاں صاحب ان کی جماعت نے؟ ہم بڑے نیک پارسا ہیں، ہم بڑے نیک ہیں، ہم بڑے سیاسی ہیں. یہ تو جی یہ بینڈ آرگنائزیشنز تو پاک آرمی پالتی ہے. صاف بات نہ کیوں نہ کریں جو میسج دنیا کو دیا ہے. اب فوج سے ان کا جی نہیں بھرا تو اب ان کو پی ٹی آئی بھی نظر آ گئی ہے. مطلب جس سے ان کا دل نہیں لگتا اس کو ان کے ساتھ ذرا اپنی صفوں میں جان کے دیکھیں. آپ کی جماعت میں ہمارے بڑے معزز بھائی ہیں جناب رانا ثناء اللہ صاحب، ان کی تصاویر موجود ہیں ان لوگوں کے ساتھ، باقاعدہ آپ لوگوں کے روابط جو ہیں موجود ہیں. اور اسی کا شاخسانہ ہے کہ 9-0 پہ جب رینجرز جاتے ہیں ہم سب بڑا تالی بجاتے ہیں، لیکن وہی رینجرز جب پنجاب میں آپریشن کی بات کرتے ہیں تو پھر شہباز شریف صاحب کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں کہ نہیں بھائی پنجاب سیکرٹ کاؤ ہے، پنجاب کو نہیں ٹچ کرنا. واٹ اباؤٹ نیشنل ایکشن پلان؟ آپ کس بات کا آپ کو ڈر ہے؟ کیا وہاں جو پروسکرائبڈ آرگنائزیشن ہے آپ کو یہ خطرہ ہے کہ اگر رینجر ایک دفعہ آ گئی تو آپ کے ہاتھ میں تو رہے گی نہیں بات؟ وہ لوگ جو آپ کا ووٹ بینک ہیں، جہاں سے آپ کو ووٹ ملتا ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کو اس کے بچانے کا ڈر ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ باتیں چھوڑیں، یہ ایک دوسرے پہ یہ الزامات لگانا چھوڑیں اور اصل بات کی طرف آئیں. اصل بات یہ ہے کہ پاناما کی چوری بے نقاب ہونی چاہیے. اس وقت یہی ہو رہا ہے نا کہ الزامات دونوں طرف چل رہے ہیں، تیر چل رہے ہیں نا. اچھا رانا صاحب، this is pathetic. جی اب رانا صاحب سے میں تھوڑا سا موقف جانے تو شاید آپ کو ٹاک شوز پر نظر ہی نہ آئے، کیونکہ مجھ سے تو گالم گلوچ نہیں ہوتی، نہ مجھے وزارت چاہیے نہ مجھے کوئی جھنڈا چاہیے. تو مجھ سے تو یہ نہیں ہوتا کہ وزارت اور جھنڈے کے لیے میں دوسرے کی عزت سے کھیلوں، میرے سے تو نہیں ہوتا. ان کے دانیال صاحب سے ہوتا ہے تو ہوتا ہے. رانا صاحب سینئر ترین پولیٹیشین ہیں، ان سے توقع ہے کہ ذرا اپنے لوگوں کو ذرا تھوڑا کنٹرول کریں، بات دلیل سے کریں. دیکھیں سب چیز کریں، لیکن ہمارا ایک کلچر ہے کہ ہم اپنے گھروں کا ایک دوسرے کا لحاظ کرتے ہیں. اور ایک اور چیز، یہ جو آپ شوکت خانم کے ساتھ کر رہے ہو، اللہ نہ کرے کبھی وہ دن کسی کے گھر میں کوئی کینسر کا بچہ ہو اور آپ ٹریٹ نہ کر سکتے ہو، آپ جا کے آپ کچھ نہیں ہوتا تو آپ کا خواجہ آصف جا کے وہاں پہ شوکت خانم پہ اٹیک کر دیتا ہے. اور ایک اور چیز دیکھیں، خواجہ آصف صاحب کے تو کیا ہی کہنے، ایک ایسا ڈیفنس منسٹر جس کو یہ نہیں احساس عمران دشمنی میں بغض معاویہ میں خواجہ آصف پاکستان کا ڈیفنس منسٹر وہ یہ بات کرتا ہے کہ دہشت گرد آئیں گے. آپ دنیا کو کیا میسج دے رہے ہو؟ دنیا خواجہ آصف کو نہیں پہچانتی. دنیا کو یہ میسج جا رہا ہے کہ پاکستان کا ڈیفنس منسٹر جو نیوکلیر پاور ہے وہ یہ میسج ہے کہ بھئی یہاں پہ تو پروسکرائب لوگ آ رہے ہیں، اگلے دن آپ کے نیوکلیر ایسٹس کو خطرہ پڑ جائے گا. آپ کے خواجہ صاحب، ہمیں پتہ ہے خواجہ آصف صاحب جو آپ کی فوج سے بغض معاویہ ہے، لیکن اپنی فوج دشمنی اور پی ٹی آئی دشمنی میں اتنا آگے نہ جائے کہ پاکستان کو نقصان پہنچا دے. 2 منٹ دے سکتے ہیں، رائٹ ٹو ریپلائی ان کا ہے. جی رانا صاحب کافی زیادہ پہلے انہوں نے 5-6 پوائنٹس میں نوٹ کر لیے ہیں. سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ انہوں نے کہا کہ جو سائرل المیدا کی خبر لیک ہوئی وہ کوئی بہت بڑی ڈیفنس سیکرٹ لیک ہوگی اور فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی. اس ایشو کے اندر جو خبر لیک ہوئی ہے وہ پاکستان کے اندر جو نان سٹیٹ ایکٹرز ہیں ان کے بارے میں جو دنیا بھر کا پریشر ہمارے اوپر ہے اور ہندوستان روز بیان دیتا ہے پاکستان کے خلاف، وہ ڈسکس ہوا. اور کوئی اس کے اندر خدا نہ خاصا ملک کی ڈیفنس اسٹریٹجی یا کوئی ایسی چیزیں، حالانکہ وہ اس سے بہت زیادہ سیریس میٹرز بھی پرائم منسٹر ہاؤس میں ڈسکس ہوتے ہوں گے، لیکن اس میں خدا نہ خاصا یہ بات نہیں ہے کہ کسی کو بدنام کرنے کی کوشش کی. جو ایشو ہے کہ وہاں سے اس لیول سے خبر لیک نہیں ہونی چاہیے تھی اور اس چیز کی تحقیقات ہو رہی ہے. اب یہ ہر معاملے کے اندر یہ جو ہے یہ فوج کو لے آتے ہیں اور ان کی کوشش ہے کہ یہ دانہ ڈالیں اور فوج کی اور ہماری لڑائی ہو جائے. فوج کو دانہ ڈالتا ہے، کی بات مکمل بیوقوف ہے کہ ہم ان چھوٹی چھوٹی ایشوز کے اوپر ملک کی سیکیورٹی کو داؤ پہ لگا دیں گے. لیکن آج بھی عمران خان کا اپنا بیان جو میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ کہتے ہیں جی یہ فوج کے کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو فوج کی جو ہے ہم نے فوج کے ساتھ مل کے ضرب عضب شروع کی، کراچی آپریشن شروع کیا. فوج کی تمام تر ضروریات، فوج کا جو کردار ہے اس کو بارہا ہمارے وزیر اعظم سلام پیش کر چکے ہیں اور اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. یہ کوشش کرتے ہیں کہ ایسی خبر نکالیں کہ فوج اور ہمارے درمیان جو بڑا سینسٹیو میٹر ہے، ان کا شاید خواہش ہے کہ پاکستان میں مارشل لا لگ جائے. تو یہ ان کی سیاسی
ऐसी सोच जो है जिसकी मैं मुजम्मत करता हूँ। मुजम्मत करते हैं, लेकिन हमारे पास अब वक्त खत्म हो गया। अली मोहब्बत थोड़ा सा आप लेट आए थे, लेकिन शुक्रिया आप आए। राना अफजल खान साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन अब हमने न्यूज़ अपडेट सुनी है, तो चलते हैं ब्रेक पर। न्यूज़ वाइज में एक बार फिर खुश आमदीद। इमदाद अली ने 21 जनवरी 2001 को बुरेवाला में एक उस्ताद का कत्ल कर दिया था। 2002 में उन्हें सेशन कोर्ट ने सजाए मौत का हुक्म सुनाया था। ये सज़ा हाई कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी बरकरार रखी। ताहम इमदाद अली की एहलिया का कहना है कि इमदाद कत्ल से बहुत पहले जहनी मरीज बन चुके थे। कल ही सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि स्किज़ोफ्रेनिया ज़हनी अमराज की कानूनी तारीफ में नहीं पूरा उतरता, जिसका मतलब है कि इमदाद अली को अगले हफ्ते मुमकिन तौर पर फांसी दी जा सकती है। स्किज़ोफ्रेनिया क्या है, इसके लिए मौजूद है हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर जो सीनियर साइकियाट्रिस्ट हैं, बल्कि सिविलियन अवार्ड भी हासिल कर चुके हैं फॉर सर्विसेज टू साइकियाट्री। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। इसकी तारीफ क्या है, क्या डेफिनेशन है? देखिए जी, स्किज़ोफ्रेनिया एक स्ट्रक्चरल और बायोकेमिकल डिसऑर्डर, यानी इसमें इसको डिस्क्राइब किया था 1893 में क्रैपलिन ने, और इसका नाम दिया था डिमेंशिया प्रीकॉक्स। स्किज़ोफ्रेनिया दो लफ्ज़ हैं, स्किज़ॉन एंड फ्रेन। स्किज़ॉन का मतलब है स्प्लिट, जिसकी पर्सनैलिटी ब्रेन स्प्लिट हो, एंड फ्रेन मीन्स माइंड जी। इसमें आप रिसर्च ने शो कर दिया है कि वहाँ पे ब्रेन के अंदर बायोकेमिकल और स्ट्रक्चरल चेंजेस आती हैं, ब्रेन में इरोजन होता है। अच्छा, ये सिर्फ स्ट्रेस से रिलेटेड नहीं है, सिर्फ नफ्सियाती नहीं है? सिर्फ नफ्सियाती नहीं है, ये एक न्यूरोसाइकियाट्रिक कंडीशन है जिसमें ब्रेन में स्ट्रक्चरल चेंजेस, अब जो सीटी स्कैन, एमआरआई, पॉजिटिव इमिशन टोमोग्राफी में बताया है कि स्किज़ोफ्रेनिया में ख़ास एरियाज में देयर आर स्ट्रक्चर, देयर इज ए काइंड ऑफ ए ट्यूमर, इरोजन्स होती हैं वॉल्स जो डिफरेंट कैविटीज की हैं, और जो इसका इलाज है उसको सिर्फ फिर कंट्रोल किया जा सकता है, उसको कंट्रोल किया जा सकता है, इट्स नहीं। नॉट ट्रीटेबल। और 40% पेशेंट ऐसे हैं नेवर। और इसमें एक बहुत ज़बरदस्त मिसाल आपके दूँ, 30 मार्च 1981 में जब रोनाल्ड रीगल का 69वां दिन था प्रेसिडेंसी में, तो एक शख्स जॉन हिंकले, उसने एक जूडी फॉस्टर एक्ट्रेस थी जिससे उसको ऑब्सेशन हो गया था, ही वाज ए पैरानॉइड स्किज़ोफ्रेनिक जी। एंड जब साबित हुआ कि स्किज़ोफ्रेनिक, ही डिडंट गेट कैपिटल पनिशमेंट, असैसिनेशन अटेम्प्ट किया था रोनाल्ड रेगन पर जी, और काफ़ी सीरियस था वो, काफ़ी सीरियस था। हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं मरियम हक, जो लीगल डायरेक्टर हैं जस्टिस प्रोजेक्ट पाकिस्तान की। बहुत शुक्रिया वक्त देने का मरियम। इमदाद अली का केस तो एक तरफ है, लेकिन दूसरी तरफ जो मेंटल हेल्थ पेशेंट्स होते हैं, मरीज़ होते हैं, जो उनको सज़ाएं दी जाती हैं, पाकिस्तान में क्या क़वानीन हैं, क्या फ़र्क है उनकी जो सज़ा दी जाती है, ट्रीटमेंट होती है, जो उनको कैद रखा जाता है, किस तरह से हमारा जस्टिस सिस्टम जो है इनको देखता है? देखिए, जो कन्विक्टेड प्रिजनर्स होते हैं अंबर, जो कि ऑलरेडी जेल में होते हैं और वहाँ पर उनकी जहनी उनको कोई डिज़ीज़ हो जाता है, वहाँ पर आते हैं हमारे पाकिस्तान प्रिजन रूल्स। उनके तहत जो जहनी मरीज़ होते हैं जिनकी ऐसी इलनेस हो जैसे कि इमदाद की है, तो जो वहाँ की हुकूमत होती है, जो प्रोविंशियल हुकूमत होती है, जो फेडरल हुकूमत होती है, वो उनको जो प्रोविंशियल हुकूमत होती है वो उनको शिफ्ट कर सकती है टू अ साइकियाट्रिक फैसिलिटी, जहाँ पर उनको प्रॉपर और एडिक्वेट ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए, जो कि इमदाद के साथ नहीं हुआ। ठीक है, और फिर जब सज़ा दी जाती है तो फिर क्या ख्याल रखा जाता है कि उनको कौन सी नफ्सियाती बीमारी है या नहीं है? एब्सोल्युटली, जो तमाम पाकिस्तान प्रिजन रूल्स, जो जेल मैनुअल जिसको कहा जाता है, उसके अंदर काफ़ी सारी प्रोविजंस है, जिसके अंदर लिखा हुआ है, एंड वी हैव द मेंटल हेल्थ ऑर्डिनेंस, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि जो क्रिमिनल मेंटल पेशेंट्स, जिस तरह उनको डिफ़ाइन किया हुआ है, जिनका कोई मेंटल डिसऑर्डर हो, स्पेशली अगर वो स्किज़ोफ्रेनिया जैसा मेंटल डिसऑर्डर हो, जिसकी ट्रीटमेंट जो है वो बहुत मुश्किल होती है और मल्टी डिसिप्लिनरी होती है, उसके लिए स्पेशल फैसिलिटी में उनको मूव करना होता है, जहाँ पर उनको सही किस्म की ट्रीटमेंट मिले। अगेन वो इमदाद के लिए नहीं हुआ। इनफैक्ट उसकी जो सबसे रिसेंट मेडिकल रिपोर्ट है जो कि सितंबर में आई है, उसमें जो उनके डॉक्टर हैं जो काफ़ी सालों से उन्हें अब ट्रीट कर रहे हैं जेल के अंदर, उन्होंने कहा है कि उसकी जो स्किज़ोफ्रेनिया की जो कंडीशन है वो इतनी एक्सट्रीम है कि उसको दवाइयों का भी असर नहीं होता।
تو امداد کی ڈائگنوسس جو ہوئی تھی 2012 میں نہیں، اس کا جو میڈیکل ریکارڈ ہے اگر آپ جیل کا دیکھیں جو کہ حکومت کا اور جیل کا میڈیکل ریکارڈ ہے 2009 سے اس کے ریکارڈڈ ہیں سائیکوٹک سمٹمز. اچھا لیکن ڈائگنوسس تو نہیں ہوتا نہیں 2000 as a schizophrenic that came slightly later but in 2012 specifically in fact the doctor who was treating him جو اس وقت ان کو ٹریٹ کر رہے تھے ڈاکٹر انہوں نے تو انسین کا ورڈ استعمال کیا تھا اپنے ریکارڈز کے اندر and since then اس کو he was also admitted in a مینٹل ہاسپٹل جہاں پر ان کو ایویلیویٹ کیا تھا دے سیڈ کہ اس کی جو کنڈیشن ہے وہ کافی سویئر ہے اور اس کو مزید اور ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے جو کہ اسے پھر سے نہیں ملی. جو ہمارے جیلز میں جو جن کو سزا دی جاتی ہے جو کرمنلز ہوتے ہیں ان کی جو کس طرح سے ان کا خیال رکھا جاتا ہے؟ آئی تھنک سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مینٹلی ان کو ایک پراپر ٹریٹمنٹ دینی چاہیے. پہلے تو بات یہ ہے اسکیزوفرینیا ایک ایسی بیماری ہے جس کا میں بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ 100% ٹریٹیبل نہیں ہے. یہ صرف سمٹمز کو مینیج کر سکتے ہیں یا ان کے رشتہ داروں کو سپورٹ دے سکتے ہیں, اس کا علاج نہیں ہے. یہ کنٹرول کر سکتے ہیں ایکیوٹ بیہیویئر کو, لیکن جو پیرانوئڈ ڈیلوژنز ہوتے ہیں جو ان کو ایک خیالات پیدا ہو جاتا ہے وہ کبھی بھی نہیں جاتے. اچھا ڈاکٹر صاحب, پاکستان میں ویسے ہی ظاہر سمجھ بوجھ زیادہ نہیں ہے نفسیاتی بیماریوں کی, بلکہ ایسا لوگ بھی ہیں جو پھر باندھے جاتے ہیں شرائنز وغیرہ پہ, مزاروں پہ ان کو باندھ دیا جاتا ہے, جن وغیرہ دم کرایا جاتا ہے. تو جب لیگل کیس آ جاتا ہے تو پھر تو اور بھی مشکل ہوتی ہے کیونکہ اس سے پہلے ان کا ڈائگنوسس نہیں ہوتا, پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ کس بیماری میں مبتلا ہے. جی بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. اچھا مریم, کچھ بین الاقوامی انسانی حقوقی تنظیمیں ایسی ہیں جنہوں نے کچھ تحفظات ریز کیے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ پاکستان جو ہے شاید جو انٹرنیشنل لاء کے مطابق ایسا نہیں ہونا چاہیے. بالکل آپ نے صحیح کہا. یہ بین الاقوامی قانون جو ہے جن کا پاکستان ایک حصہ ہے اس کے اندر تو قانون کے بالکل خلاف ہے کہ کسی ذہنی مریض کو پھانسی دینا یا ان کو اس قسم کی ڈیتھ پینلٹی دینا جو ہے وہ قانون کے خلاف ہے. انفیکٹ اسے ظلمانہ اور غیر انسانی بھی قرار دیا گیا ہے اسی وجہ سے, کیونکہ نہ ان کو کوئی سمجھ ہوتی ہے, نہ ان کو ٹریٹمنٹ مل رہی ہوتی ہے, اینڈ ان کو نہ کوئی انسائٹ ہوتی ہے. اسپیشلی پیرانوئڈ اسکیزوفرینیا میں تو آپ کو انسائٹ بھی نہیں ہوتی کہ آپ اس ڈیزیز کے مریض ہیں. سو بیسڈ آن دیٹ اگر اس وقت جو ہے صدر پاکستان کے پاس امداد کی رحم کی اپیل جو ہے وہ پینڈنگ ہے آن دا بیسس آف یہ جو بین الاقوامی قانون ہے اس کی بیسس پہ پھانسی اس کی روکی جانی چاہیے اور اسے انفیکٹ سائیکیاٹرک ہیلپ دینی چاہیے. اچھا تو یہ اب جو آخری, کیونکہ سپریم کورٹ تو لاسٹ آخری جو اپیلیٹ کورٹ ہوتا ہے, اب جو اگلا قدم ہوتا ہے وہ صدر کے پاس یہ حق ہوتا ہے یہ کہ وہ مرسی کے طور پر ان کو معافی دی جائے اور پھر رہا کر دیا جائے. لیکن جیسے جسٹس پروجیکٹ جو ہے وہ بھی کام کر رہی ہے, کچھ بین الاقوامی تنظیموں نے بھی کام کیا ہے انسانی حقوق کے لیے جو کام کر رہی ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور حکومتی ادارے ہیں جنہوں نے مدد کر رہے ہیں, ریویو کر رہے ہیں یا اپیل میں شامل ہیں؟ دیکھیے اس وقت آپ کو پتہ ہوگا جو ہماری نیشنل کمیشن آن ہیومن رائٹس ہے انہوں نے اس کیس کو تصدیق کرتے ہوئے پنجاب حکومت سے کو لکھا ہے اس کیس کی چھان بین کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, اور جب یہ ایسے ہوتا ہے تو اس میں کون سی وزارتیں ہوتی ہیں جن کے ساتھ مشاورت کی جاتی ہے؟ اس وقت تو وہ پنجاب حکومت کے ساتھ ہی کر رہے ہیں. اچھا, اور پنجاب حکومت یعنی کہ اس میں لا منسٹری اور انٹیریئر منسٹری شامل ہوتے ہیں؟ نہیں, ہیلو جی, اس میں لا منسٹری انٹیریئر منسٹری دونوں ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے؟ پھر کمیشن کے اوپر ہی ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے کہ وہ کون سی, اگر یا وہ منسٹری کے پاس جاتے ہیں یا وہ ہوم ڈپارٹمنٹ کے پاس جاتے ہیں یا وہ پریزن ڈپارٹمنٹ کے پاس جاتے ہیں. دیٹ ڈیپینڈز آن دا کمیشن اٹ سیلف. ٹھیک ہے مریم اور ڈاکٹر مبشر, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ وقت دینے کا, لیکن ہمیں بریک پہ جانا ہے اور بریک کے بعد بات ہوگی کچھ سیاسی بیان بازی کی مزید جو پورے ہفتے میں ہم نے دیکھی, اس کی جھلکی دیکھیں گے.
न्यूज़ वॉइस में एक बार फिर खुशामदीद। रवा हफ्ते में सियासत में तनाव रहा, चाहे कराची हो या इस्लामाबाद। सियासी रहनुमाओं ने सियासी हमले किए और एक दूसरे पर कीचड़ उछाला। देखिए सियासतदानों के जुमलों की एक झलक। ख्वाजा आसिफ एक ऐसा दरबारी है कि उसको यही नहीं पता कि जमहूरियत होती क्या है। ये अहमक, इसका काम है गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, एक्सपोज करें। 4 साल हो गए हैं ये सवाल करते हुए, कोई ज़कात दे पैसे खा गए, दसते से सानू कितने कीते गए नहीं। कौम के बेटे फुटपाथों पर सोते हैं और घोड़ों के लिए अस्तबल तैयार होते हैं। किसी शख्स को इस बात की इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो अपने ज़ाती एजेंडा के लिए मुल्क के दारुल हुकूमत को यरगमाल बनाए। तो हमें तो लगता है कोई एक नया सेल खोलना पड़ेगा, गवर्नर करप्शन सेल। तो रिश्वतुल इबाद झूठ बोल रहा है तो उस पर तो ऑलरेडी है और पड़े लानत। मुस्तफ़ा कुदाल की कॉनोटेशन उसने ये ड्राइव की थी कि ये कराची खोद रहा है, पैसा निकाल रहा है, गोल्ड निकाल रहा है। नवाज शरीफ सीधी सीधी बात करें कि करप्शन में पकड़े गए हैं, अपना हिसाब दें। आज तक हमने ऐसी फजूल बातों का कभी जवाब नहीं दिया। अगर नवाज शरीफ मेरे 4 मुतालबा को नहीं मानते तो वो देखेगा कि जब एक भुट्टो कहता है कि गो नवाज गो, उसका रिएक्शन क्या है। और अभी भी टाइम है, नवाज शरीफ अपने आप को इत्तेसाब के सामने पेश कर दो। मुझे नहीं परवाह कौन क्या कहता है। ये तो थी पिछले हफ्ते की सियासी गहमा गहमी, लेकिन अब थोड़ी सी हल्की फुल्की मौजू पे भी जाते हैं। नाइजीरिया चलते हैं। दुनिया में बहुत से लोग इस कोशिश में हैं कि उन्हें ज़िंदगी गुजारने के लिए एक अच्छा हमसफ़र मिल जाए, लेकिन वहीं एक ऐसे शख्स भी हैं जिसके पास एक नहीं 2 नहीं बल्कि 97 जीवन साथी हैं। तफसील इस रिपोर्ट में। अक्सर मर्दों को ये गिला रहता है कि उनसे एक बीवी नहीं संभलती, लेकिन एक हज़रत ऐसे भी हैं जिन्हें 100 से ज्यादा बीवियां बड़ी खूबी से संभालने का तजर्बा है। ये है नाइजीरिया के मोहम्मद बेलू अबू बकर, जिनकी वजह शोहरत ही उनकी बेतहाशा शादियां हैं। अबू बकर अब तक 107 शादियां कर चुके हैं, ताहम 10 बीवियों को तलाक देने के बाद उनकी मौजूदा बीवियों की तादाद 97 है। लेकिन अबू बकर ने अभी तक हिम्मत नहीं हारी। कहते हैं जब तक जिंदगी है तब तक शादियां करते रहेंगे। अबू बकर की शादियों में सिर्फ एक मुश्किल है, वो भी अदालत की तरफ से। 2008 में अदालत ने अबू बकर को हुक्म दिया कि वो 4 को छोड़कर बाकी सब बीवियों को तलाक दे दे, वरना मुल्क छोड़ दे। लेकिन अबू बकर ने इसमें से कुछ नहीं किया, बल्कि अपनी तादाद को बढ़ाना चाह रही हैं। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। अगर आप हमसे रब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल मौजूद है। देखते रहिए डॉन न्यूज़। मज़ीद ख़बरों और तथ्यों के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।